बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे मुआशरे में एक चीज़ बड़ी कॉमन है कि जब किसी की कोई चीज़ गुमती है या किसी की कोई चीज़ चोरी हो जाती है तो वो जहाँ पुलिस के ज़राए को इख्तियार करता है या दीगर तरीक़ों से उसको हासिल करने की कोशिश करता है, वहाँ पर साथ ही साथ एक तरीक़ाकार ये भी इख्तियार किया जाता है कि उन लोगों से राब्ता किया जाता है जो लोग ये दावा करते हैं कि उनके पास जिन्नात के साथ राब्ता मौजूद है, जिन्हें हमारे मुआशरे में आमिलीन के नाम से भी ताबीर किया जाता है। आज इस प्रोग्राम में हम ये जानेंगे कि क्या जिन्नात के ज़रिए से चोरी पकड़ी जा सकती है। अगर पकड़ी जा सकती है तो क्या ऐसा करना शरीयत की रोशनी में जायज़ भी है या ऐसा करने वाला गुनाहगार शुमार होगा। तो सबसे पहले इस बात को समझ लीजिए कि किसी भी मामले में असबाब इख्तियार करना शरीयत इसकी मुकम्मल इजाज़त देती है। वो असबाब किस तरह के हैं, वो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हैं, वो मैन पावर है या वो कोई अंदाज़ा लगाना है या वो कोई हिडन चीज़ें हैं उनके ज़रिए से जो है वो जज करना है। तो असबाब इख्तियार करना जो है वो कतअन गलत नहीं है। जैसा कि मिसाल के तौर पे बाज़ लोग इस बात की भी नफ़ी करते हैं कि प्रेग्नेंट खातून को ये जानना उसके बारे में कि आया वो लड़का है या लड़की है, बाज़ लोग कहते हैं कि ये भी गलत है। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। क्यों? इसलिए कि वो एक आला कार है, यानी अल्ट्रासाउंड एक मशीन है, एक तरीक़ा कार है, एक सबब है कि जिसके ज़रिए से ये जाना जाता है कि आया पैदा होने वाला बच्चा जो है वो लड़का है या वो लड़की है। तो असबाब इख्तियार करके अगर कोई बता देता है तो इसमें शरीयत की रोशनी में कुछ गलत नहीं है। तो असबाब इख्तियार किए जा सकते हैं। इसी तरह बाज़ लोग जो हैं वो मेडिसिन यूज़ करते हैं ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको बेटा दे, ये भी बिल्कुल जायज़ है, इसमें कोई हरज वाली बात नहीं है। क्यों? क्योंकि ये भी एक सबब है, यानी दवाई खाना, मेडिसिन खाना या इसके लिए कोई दम करवाना, ये एक तरीक़ा इलाज है और इलाज के ज़रिए से इंसान जो है वो रिज़ल्ट हासिल करने की कोशिश करता है। बाकी अक़ीदा ये होना चाहिए कि हुक्म अल्लाह का चलेगा, होगा वही जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहेगा, लेकिन इंसान इलाज के लिए असबाब इख्तियार कर सकता है। इसी तरह अगर किसी के यहाँ कोई चीज़ गुम जाती है या कोई चीज़ चोरी हो जाती है तो वो असबाब के ज़रिए से जान सकता है और असबाब के ज़रिए से जानना कोई गलत नहीं है। अब आइए देखते हैं कि क्या जिन्नात के ज़रिए से चोर को पकड़ना या चोरी किया हुआ सामान जो है उसका हासिल करना या उसके बारे में जानना, क्या ऐसा मुमकिन भी है या ये महज खराफात हैं, ये महज फैलाई हुई बातें हैं। तो ये मुमकिनात में से है। वो किस तरह? देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का जिन्नात के साथ मुलाकात करना, जिन्नात के साथ बातें करना, जिन्नात का इंसानों के साथ हम कलाम होना, ये तमाम बातें कुरान में भी मौजूद हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन्नात के ऊपर दस्तरस दी थी, जिन्नात के ऊपर हुकूमत दी थी। इससे ये पता चलता है कि इंसान जो हैं वो जिन्नात के ऊपर हुकूमत कर सकते हैं या जिन्नात को अपने कंट्रोल में कर सकते हैं या जिन्नात के साथ उनका राब्ता हो सकता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को तो जिन्नात के सरदार इबलीस ने आयतुल कुर्सी जो है वो सिखाई थी। तो इन बातों से ये पता चलता है कि जिन्नात का और इंसानों का आपस में बातचीत करना, इंसानों के साथ जिन्नात का राब्ता होना, ये मुमकिनात में से है, ये कोई नामुमकिन नहीं है। पहली बात। दूसरी बात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, सही मुस्लिम की ये रवायत है कि जब भी कोई इंसान पैदा होता है तो उसके साथ एक फ़रिश्ता जो है वो अटैच हो जाता है और एक जिन जो है वो हर इंसान के साथ अटैच हो जाता है। आम ज़ुबान में हम उसको हम ज़ात भी कहते हैं, यानी वो जिन जो हर वक्त इंसान के साथ चिमटा रहता है, उसकी नक़्लो हरकत जो है वो उसको जानता है। अगरचे उसकी भी कुछ लिमिटेशन जो हैं वो बहरहाल मौजूद हैं, मुकर्रर की गई हैं। ऐसा नहीं है कि उसकी कोई लिमिट नहीं है या उसको इंसान के ऊपर कोई दस्तरस हासिल है, ऐसा नहीं है, उसकी कुछ लिमिट्स हैं। लेकिन ये बात तय है कि हर इंसान के साथ एक जिन जो है वो अटैच है। अब तीसरी बात क्या है?
اگر کوئی بندہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میرا جنات کے ساتھ رابطہ ہے، یعنی میں جنات کے ساتھ ہم کلام ہوتا ہوں، میں جنات کے ساتھ بات چیت کرتا ہوں، تو یہ تیسری بات ہو گئی۔ اب ان تینوں پوائنٹس کو نظر میں رکھتے ہوئے اب ہم بات کو جمع کرتے ہیں، اور وہ کیا کہ کسی کے گھر میں کوئی چوری ہوئی، وہ کسی ایسے شخص کے پاس گیا کہ جو یہ کہتا ہے کہ جنات کے ساتھ میرا رابطہ موجود ہے، تو اس کے پاس گیا اور اس کو کہا کہ اس طرح ہمارے گھر میں جو ہے وہ چوری ہوئی ہے۔ اب وہ شخص کیا کرتا ہے؟ وہ شخص اپنے جنات سے رابطہ کرتا ہے اور ان کو کہتا ہے کہ تم اپنی جن کمیونٹی کے اندر یہ خبر پھیلا دو کہ اگر فلاں جگہ پر چوری ہوئی ہے، اگر کسی جن کا وہ بندہ جس کی جن کی ڈیوٹی کسی بندے کے ساتھ ہے اور اس بندے نے اس گھر میں چوری کی ہے، تو ظاہر ہے اس جن کو پتہ ہوگا کہ اس بندے نے چوری کی ہے، تو پھر وہ جنات کو کہتے ہیں کہ تم اپنی خبر کے ذریعے سے پتہ کرو کہ کون سا بندہ تھا جو فلاں جگہ پر گیا تھا اور فلاں جگہ پر اس نے چوری کی تھی۔ تو اگر ان کی جس طرح ہمارے انسانوں کی بھی ایک کمیونٹی ہے، ہم ایک خبر جو ہے اس کو وائرل کرتے ہیں واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ یا دیگر جو بھی ہمارے طریقہ کار ہیں، تو ہمیں جو ہے وہ خبر کہیں نہ کہیں سے پہنچ جاتی ہے۔ اسی طرح جنات کا بھی خبر کو پہنچانے کا اور خبر حاصل کرنے کا ایک پورا سسٹم ہوگا، تو وہ اپنے سسٹم کے ذریعے سے پھر یہ خبر جو ہے وہ پھیلاتے ہیں کہ بھئی فلاں گھر میں چوری ہوئی ہے۔ اگر کسی جن کے علم میں ہو، علم میں کیسے ہوگا کہ اس کی ڈیوٹی اس چور کے ساتھ لگی ہوئی ہو تو وہ ہمیں انفارم کرے، تو پھر اگر یعنی یہ ممکن ہے کہ ان کا رابطہ ہو جائے اور وہ کوئی جن جو ہے وہ بتا دے کہ میری ڈیوٹی اس بندے کے ساتھ ہے اور اس بندے نے فلاں گھر میں چوری کی ہے، تو پھر وہ جن جو ہے وہ انسان کو بتائے کہ بھئی فلاں بندہ جو ہے اس نے اس طرح جو ہے وہ چوری کی ہے اور وہ سامان جو چوری کا وہ بھی برآمد کروا دے۔ تو اگر کوئی ایسا ہو جاتا ہے تو شریعت کی روشنی میں بھی یہ ناجائز نہیں ہوگا، اور ایسا ہونا ممکنات میں سے بھی ہے، لیکن یہ بھی ممکن ہے کہ ان کا اس جن کا اس دوسرے جن کے ساتھ کوئی رابطہ نہ ہو سکے، وہ پکڑا نہ جا سکے، اور یہ ایسا ہونا جو ہے وہ ممکن نہ ہو، یعنی دونوں پاسبلٹیز ہیں، ممکن بھی ہے اور نہ ہونا بھی ممکن ہے۔ تو اگر کوئی بندہ جنات کے ذریعے سے کسی کی کوئی چوری پکڑواتا ہے تو یہ کوئی غیب نہیں ہے، یہ کوئی غیب کا علم نہیں ہے، یا یہ اس نے کوئی بہت بڑا تیر نہیں مارا ہے، اس نے اسباب اختیار کیے ہیں اور اسباب اختیار کر کے اس نے جو ہے ایک چیز جو ہے وہ حاصل کی ہے، ایک خبر جو ہے وہ اس نے حاصل کی ہے۔ لیکن یہاں پر یہ بات بہرحال آپ مد نظر رکھیں کہ ان لوگوں میں فراڈ بہت زیادہ ہے، یعنی یہ ممکن تو ہے لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہے، اور اس طرح کے لوگ بہت کم پائے جاتے ہیں کہ جن کا جنات کے ساتھ اس طرح کا جو ہے وہ کنیکشن ہو یا اس طرح کا جو ہے وہ ان کے ساتھ رابطہ ہو۔ اس لیے اس دنیا کے اندر یعنی عامل حضرات کی دنیا کے اندر اور یہ جن جادو کی دنیا کے اندر فراڈ اتنا زیادہ ہے، دھوکہ اتنا زیادہ ہے کہ ممکن ہے کہ یہ آپ کو دھوکے کے ذریعے سے اور فراڈ کے ذریعے سے غلط راستوں کے اوپر لے جائیں۔ اور پھر اس میں ایک خدشہ یہ بھی ہوتا ہے کہ انسان کے عقیدے کے بگاڑ کا بھی خطرہ ہوتا ہے، یعنی انسان کا عقیدہ کہیں یہ نہ ہو جائے کہ اس بندے نے کوئی غیب کا علم جان کر ہمیں چوری کی خبر دی ہے۔ تو اگر آپ کا عقیدہ بگڑ گیا، کیونکہ غیب کا علم جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کی ذات کو ہے، تو اگر آپ کا عقیدہ جو ہے وہ خراب ہو جائے گا تو پھر اور پیچھے باقی کیا بچتا ہے۔ اس لیے ہم تو یہی مشورہ دیتے ہیں لوگوں کو کہ اس طرح کے جعلی فراڈ عاملین سے بچا جائے، لیکن اگر ان کے پاس جانا ہے تو پھر پہلے اپنا علم، اپنا ایمان مضبوط کیا جائے، اور ان میں سے جس کا انتخاب کرنا ہے اس کے انتخاب میں بھی پہلے جو ہے وہ اچھی طرح سے جانچ پڑتال کر لی جائے۔